ये हुसैन अहमद साहब मोमिन है क्या? आप हुसैन अहमद साहब? हाँ शायद मोमिन ही जी जी जनाब, हाँ जी मोमिन जनाब हैं, जी बिस्मिल्लाह, आदाब अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलाम आदाब वालेकुम, जनाब वालेकुम सलाम जी खैरियत जी से हैं मोहतरम हज़रत? जी हाँ फरमाइए क्या कहना चाहते हैं माशाअल्लाह। भाई नहीं कुछ नहीं, बस आए थे आपकी बातें सुनने के लिए। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए क्या जी। कहना चाहेंगे आप अपनी भी कुछ सुनाएं कुछ एक नहीं हम रवादाराना माहौल हो कुछ बात की जाए जैसे आपको हमारे अगर किसी मिले भाई ने तो कहा बात कि हो आप मोमिन हैं, मुस्लिम हैं, तो उन्होंने ही सब कुछ बयान कर दिया है और इस्लाम चलिए के बहुत बारे में अच्छी तो बात ख़ैर आप बहुत कुछ जानते हैं। तो जानना हम चाहते थे कि आप क्या बताना चाहते हैं इस्लाम के बारे में? क्या आप पेश करते हैं और इस्लाम अगर जैसा कि आप बताते हैं तो आपके पास क्या अल्टरनेटिव पैगाम है उसके बदले? क्योंकि इस्लाम तो अपना पैगाम ऑल्टरनेटिव क्या खुद कर होगा देता सर है। आपका नहीं क्या सुनिए पैगाम है? आप क्या पेश करते हैं? ये मैं जानना बस इतना ही चाह रहा था। नहीं देखिए ऑल्टरनेटिव से क्या मुराद है आपकी अगर कोई कहे कि जो है इस्लाम का ऑल्टरनेटिव क्या है तो मैं उसका जवाब ये दूंगा जी। कि ईमान नामी अंधेरे का ऑल्टरनेटिव अकल नामी रोशनी है मैं ऐसा जवाब दूंगा ईमान नामी अंधेरे का अकल रोशनी है। ऑल्टरनेटिव नहीं ईमान नामी अंधेरे का ऑल्टरनेटिव अकल नामी रोशनी है क्योंकि मेरे नजदीक ईमान एक अंधेरा है और अकल एक रोशनी है ठीक है अच्छा। खैर अल्हम्दुलिल्लाह ईमान तो उजाला ही उजाला है, नूर ही नूर है। नहीं खैर ठीक है ये तो आप ईमान के की जो है जो जिसे बक्सा कहते हैं आप उसके अंदर रहकर जो है आप ये बात कर रहे हैं ना जब आप ईमान नामी इस बॉक्स के बाहर आएंगे तो मेरी बात मेरा पॉइंट आप समझ पाएंगे जी। ये है असल मसला जी आप ईमान को अगर अंधेरा कहते हैं तो आपके पास उसकी क्या दलील है? क्या दलील पेश नहीं करते हैं ज़ाहिर आप? नहीं देखिए कि ईमान अंधेरा क्यों है मैं आपको बताता हूँ देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि अल्लाह की क्या आपके पास कोई दलील है तो आपको बहरहाल जो है कहना पड़ेगा कि अल्लाह को साबित नहीं किया जा सकता अल्लाह को माना जा सकता है क्या हो गया भाई चले गए जी भाई चले गए वो। हुसैन अरे अहमद वो शायद साहब तशरीफ लाए हाँ मिस्टेकनली ड्रॉप हो गए, शायद अभी आएंगे वो। हाँ शायद वो कोई बटन क्लिक हो गया तो वो जो है ड्रॉप हो गए ठीक है आप तशरीफ लाइए जी हुसैन अहमद साहब हम आपका इंतजार कर रहे हैं जी हाँ आ गए जी जी मेरा नेट गड़बड़ हो गया था। जी अच्छा बताएं। ठीक है तो मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह को क्या आप साबित कर सकते हैं साबित कैसे? अकली तौर पे या कुरान के तौर पे? देखिए बात यही है ना किसी भी तरह से अल्लाह को साबित नहीं किया जा सकता अल्लाह को माना तो जा सकता है जी, जी। और मानने ही की बुनियाद पर मनवाया तो जा सकता है लेकिन साबित नहीं किया जा सकता इसी तरह से मैं अगर आपसे ये कहूँ कि आप जो है इस्लाम की वो शहादत जिसे रिसालत कहा जाता है इस मामले में आप जो गवाही देते हैं क्या आपने यानी अपने आप ये नबी कह को रहे हैं देखा कि है अल्लाह के वजूद पर आप दलील ऐसे हम पेश करें कि जो अकली तौर पर हो, लॉजिकल हो और टेक्स्ट के नहीं तौर पर किसी ना भी हो। तरह से भी नहीं देखिए कि जिसे आप अच्छा। अल्लाह कह रहे हैं ये लफ्ज और इससे जुड़े हुए तसव्वुरात क्योंकि जी, हर जी। मजहब का जो खुदा होता है उसके साथ जो तसव्वुरात जोड़े गए हैं और फिर उसके साथ जो नाम जोड़ा गया है हर इलाके में हर जमाने में हर एक ने अपने अपने खुदा को अलग अंदाज से तराशा है उसी तरह से एक खुदा वो भी है जिसको अल्लाह कहा जाता है और इसे तराशा गया है अरबों के द्वारा अरबों ने अरब में इसे किसने तराशा था? जाहिर बात है अरबों ने जो है अपने इलाके में अपने जमाने में किसी ने तराशा था यही नहीं तो वजह है कि आपको कुरान आप के ये सुनिए अगर आप जरा सुनिए ये तो बताएं, जैसे अरब में जैसे आपने कह दिया कि अरबों ने तलाशा था, तो कौन था वो? मतलब कोई नाम होगा, भाई क्योंकि कोई इतना एक बड़ा आदमी जो मजहब है अगर इतने इसकी आप जरा 1500 सुनिए सालों से मानने वाले मौजूद हैं, मेरे तो भाई जो इसके आप जरा खिलाफ अगर रुकिए करता तो उस जो लेके मेरे उठा होगा भाई तो उसका भी आप नाम जरा होगा। सचवाला जी सुन बोलने तो दीजिए ना लीजिए उनको। ना बोलने तो दीजिए ना मैं आपसे अच्छा, जवाब दे अच्छा, दूं देखिए आप जो है इतना जो नाराज हो जाएंगे तो फिर हमारी कन्वर्सेशन नहीं होगी ना मैं जी, जी। आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि आप ये पूछें कि कौन शख्स है जिसने अल्लाह को तराशा किया ऐसा इस तरह का सवाल होता है ऐसा नहीं होता ना मैं आपसे ये कहता हूँ कि कुरान के बाहर इसे अल्लाह कहा गया है आप अल्लाह को पूरी दुनिया में किसी भी इलाके में किसी और किताब में नहीं बता सकते कि उसमें अल्लाह है अल्लाह सिर्फ कुरान में है सिर्फ कुरान में है तो जिन्होंने कुरान को लिखा कुरान उन्होंने अल्लाह कुरान को तराशा जी, सचवाला साहब अगर आप इजाजत दें तो हम बोलें कुछ? जी हाँ बोलिए जी, तो कुरान जब देखिए अल्लाह का कॉन्सेप्ट क्या है कि कुरान का कॉन्सेप्ट क्या है? अल्लाह का नहीं, पहले कुरान का कॉन्सेप्ट समझिए कि कुरान कहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप जो मानते हो वो मानिए, हम जो मानते हैं वो हम आपको बताना चाहते हैं, फिर आप हमको बताइएगा, ठीक है? तो कुरान हमसे क्या कहता है? कुरान हमसे कहता है कि अल्लाह ये कायनात एक मकसद के तहत पैदा की गई, ठीक? फिर उसने ये बताया कि इसको किसने पैदा किया? कुरान कहता है कि इसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया। फिर उसने ये बताया कि किस मकसद के तहत पैदा किया, कि अल्लाह ताला ने इसको इबादत के लिए पैदा किया। अब हमको इबादत को समझना है। इबादत किसे कहते हैं कि इंसान अपने खालिक के हुक्म को पूरा करे,
اس کے خالق کا حکم کیا ہے کہ انسان نماز پڑھے، روزہ دے، زکوٰۃ دے، حج کرے، یہ بنیادی. اور پھر ایک اخلاقی طور پر بھی ہے کہ انسان سچ بولے، جھوٹ نہ بولے، کسی کو دھوکہ نہ دے، غلط کام نہ کرے جو فطرت کے خلاف ہیں، جیسے چوری نہ کرے، زنا نہ کرے. پھر اب جو یہ بھی بتایا کہ اگر کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کے لیے اسلام نے کیا کیا تنبیہات رکھی ہیں کہ جہاں سختی سے کام لینا چاہیے وہاں سختی سے لیا، جہاں تھوڑا سا سمجھا کے کرنا چاہیے وہاں سمجھا کے کیا. تو اسلام تو یہی کہتا ہے، اسلام از دا وے آف لائف، یعنی ایک انسان کو زندگی جینے کا ایک طریقہ دیتا ہے خدا کی مرضی کے مطابق. تو یہ اسلام کا کانسیپٹ ہے گا. اب یہی چیز میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتے تھے، نہیں جیسے ہم نے آپ کی ایک منٹ میں تو آپ کی ڈیبیٹ دیکھی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں یہ ہے، یہ خرابی، وہ خرابی. تو اگر اتنی خرابی ہے تو آپ ایک کوئی ایسی چیز پیش کریے اس کے مقابلے میں جو اس سے بہتر ہو. اگر آپ صرف یہ کہیں گے کہ عقل کے مطابق جیے تو اسلام کون سی ایسی چیز ہے جو عقل کے مطابق نہیں کہتا ہے؟ سب کو اس کا عقل کے مطابق ہے. اچھا، یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اسلام عقل کے مطابق چلتا ہے. الحمدللہ. میں آپ دیکھیے، میں آپ سے یہی تو کہہ رہا ہوں نا. اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ آپ نے ابھی وضو کیا، ٹھیک ہے، آپ نے ابھی سنیے ذرا، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اسلام عقل کے احکامات، عقل کی باتیں کرتا ہے، یہی آپ نے کہا نا؟ جی، لاجیکل. آپ نے اچھا سنیے، اس کا مطلب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ لاجک ہے، عقل ہے، آپ یہ فرما رہے ہیں نا؟ جی. آپ ذرا دیکھیے کہ آپ نے ابھی وضو کیا اور مسجد میں داخل ہو رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، عین اس وقت آپ سے گیس خارج ہو گئی. جی. تو گیس خارج ہوتے ہی آپ کیا کریں گے؟ پھر دوبارہ جو ہے وضو خانے کی طرف دوڑیں گے اور وہاں پر جائیں گے، منہ دھوئیں گے، پیر دھوئیں گے، اپنے سر کا مسح کریں گے، اپنا سب کچھ کریں گے. جی، پیر دھوئیں گے، ہاتھ دھوئیں گے، منہ دھوئیں گے، جو بھی ہے. لیکن جہاں سے گیس نکلی آپ نے اس کو نہیں دھوئیں گے. جی. کیوں؟ کیونکہ دیکھیے وہ حصہ پاک ہے. میرے بھائی، جہاں سے گیس نکلی وہ پاک ہے، اور جو ابھی آپ نے منہ دھو کے جو ہے جو مسجد میں جانے کا ارادہ کیا ہے. اچھا دیکھیے، اگر اس مقام سے، ارے میرے بھائی ذرا سن تو لو میری بات. میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، آپ اتنا ناراض کیوں ہوتے؟ آپ نے کہا کہ قرآن کا ہر حکم، یا جو ہے جسے آپ اسلام کہتے ہیں، اس کا ہر حکم لاجک ہے، عقل ہے. اس لیے تو میں نے آپ سے یہ بات کی نا کہ ابھی آپ جو ہے آپ نے اپنا چہرہ دھویا، آپ نے اپنے ہاتھ دھوئے کوہنیوں تک، آپ نے اپنے سر کا مسح کیا، اور آپ نے پیروں کو دھویا ٹخنوں تک. آپ کے ہاتھ، آپ کا منہ، آپ کا چہرہ بھی گیلا ہی ہے. اس حالت میں آپ مسجد میں داخل ہو رہے تھے، عین اس وقت آپ سے جو ہے گیس خارج ہو گئی. آپ دوبارہ جا کر جو چیزیں آلریڈی آپ نے دھو رکھی تھی، اپنا چہرہ بھی دھویا تھا، اپنے ہاتھ بھی دھوئے تھے، اپنے سر کا مسح بھی کیا تھا، اپنے پیر بھی دھوئے تھے، پھر آپ اس کو دھوئیں گے. لیکن مجال ہے کہ آپ نے جو ہے جہاں سے گیس خارج ہوئی آپ اس کو نہیں دھوئیں گے. کیا یہ عقل ہے؟ اس کو منطق کہتے ہیں. جی فرمائیے. دیکھیے، پہلی بات تو وضو کا کانسیپٹ کیا ہے. دیکھیے، اگر اللہ رب العزت کو نماز جی بھائی، آپ جو سوال کیا گیا اس کا جواب دو نا. آپ جو ہے جہاں عقل اور لاجک کی بات آ گئی، پھر ایمانیات پہ کیوں آ رہے ہیں آپ؟ نہیں، ایمانیات پہ نہیں آ رہے ہیں ہم. آپ کو وہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ وضو ہے کیا. کیا ہے وضو؟ بتائیے، کہاں لکھا ہے وضو کیا ہے؟ وضو میں یہ ہے. جی پہلے آپ کو دلیل دینا پڑے گا کہ وضو کیا ہے. آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ وضو یہ ہے. کیا آپ قرآن سے ثابت کر سکتے ہیں؟ ٹھیک. قرآن سے بھی ثابت ہو جائے گا. پہلے یہ مطلب بتانا چاہ رہے ہیں. آپ بات تو پوری سنیے حضرت. جی بولیے. جی، آپ دیکھیے، مثال کے طور پر کسی دعوت میں جاتے ہیں، ٹھیک ہے، انسان ابھی عقلی طور پہ بات ہو رہی، کوئی مذہب کچھ نہیں. آپ کسی بڑی محفل میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ ایک نہائیں گے، دھوئیں گے، اچھا لباس پہنیں گے. اچھا لباس پہننے کے بعد ایک اچھی سی خوشبو لگائیں گے، پھر اچھے چپل جوتے پہن کر پھر اس مقام پہ آپ جائیں گے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح جب ہم لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں اور اللہ کے حضور، اب یہاں پہ ایمانیات کی بات آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اب اللہ کے سامنے حاضر ہونے، بات پوری ہونے دیجیے حضرت بات پوری. اب ہم اللہ کے حضور حاضر ہونے جا رہے ہیں، اس کے سامنے اپنی بندگی اور اپنی اس کی عبادت کرنے جا رہے ہیں. تو اس سے پہلے ہم لوگوں کو اللہ رب العزت نے خود حکم دیا ہے کہ اپنے ہاتھ پیر منہ دھو کر میرے پاس آؤ. پھر دوسری بات آپ نے کہا اس مقام کو کیوں نہیں دھوتے ہیں جس مقام سے ری نکلی، ہوا نکلی. تو دیکھیے اس کو بھی دھوتے ہیں. آپ کیوں بھول رہے ہیں اس کو؟ جب انسان ٹوائلٹ کرتا ہے تو اس جگہ کو دھوتا ہے کہ نہیں دھوتا؟ ہوا کے خارج ہونے کی بات کر رہا ہوں آپ سے. تو اس مقام سے ہوا نکلی، ہوا جو ہے ایٹماسفیئر میں تحریر ہو جاتی ہے، اس میں مل جاتی ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر اس کے بعد یہ نواقص، مطلب یہ بتایا گیا ہے کہ جب اس مقام سے ہوا نکل گئی تو ہوا تو نکلی نا اس مقام سے، اور کوئی بھی چیز اس جگہ سے نکلتی ہے تو آپ کو بھی پتا ہے وضو ٹوٹ جاتا ہے. پھر یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں دھوتے؟ اس لیے نہیں دھوتے، وہ اس جگہ ٹھہری تھوڑی نا. اگر کوئی دوسری چیز نکلتی ہے تو اس وقت اس جگہ کو دھویا جاتا ہے، جیسے کہ ہم لوگ خود کرتے ہیں کہ انسان پہلے استنجا کرتا ہے، پھر 3 بار پانی سے دھوتا ہے. اس طرح سے میرے بھائی، ہوا کے خارج ہونے سے، جہاں سے ہوا خارج ہوئی، کیا آپ اس کو دھوتے ہیں؟ بالکل دھویا جاتا ہے. جب استنجا کرتا ہے تو انسان دھوتا نہیں ہے. آپ بھی دھوتے ہوں گے. تو انسان کی عقلی طور پر بات ہے. میں استنجا کی بات نہیں کر رہا. کیوں نہیں کریں گے آپ استنجا کی بات حضرت؟ آپ نے دھونے کی بات کر رہے ہیں کہ استنجا میں نہیں دھویا جاتا ہے حضرت. میں استنجا کی بات نہیں کر رہا ہوں نا، میں ہوا کے خارج ہونے کی بات کر رہا ہوں.
آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس مقام سے ہوا نکلی تو آپ دوبارہ کیوں وضو کرتے؟ تو وہی ہم بتا رہے ہیں کہ جب ہوا نکلتی ہے اور استنجا جب نکلتا تو اس وقت ہوتے ہیں جب ہوا نکلتی تو ہوا ایٹماسفیئر میں تحلیل ہو جاتی ہے، اس میں مکس ہو جاتی ہے، اس جگہ کچھ رہتا نہیں ہے. لیکن اس کو اللہ رب العزت نے اور حدیث میں آیا کہ ناقض وضو ہے، لہٰذا اس کو اس وقت اس کو وضو دوبارہ کیا جاتا ہے. رٹی ہوئی باتیں ساری جو ہے، اس میں عقل اور منطق کا کیا کام ہے، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں. حدیث میں آگے آپ کے ایمانیات کا حصہ ہے. آپ نے کہا کہ اسلام سراپا عقل ہے، منطق ہے. پہلے ہی سوال اور اس کے جواب میں آپ اس طرح سے لڑکھڑا چکے ہیں. دنیا دیکھ چکی ہے، دنیا تو سب کچھ دیکھ رہی ہے. دنیا کو دکھانا مقصود نہیں ہے کہ ہمیں آپ سے چیزیں سیکھنا ہے. آپ ہم سے بہت ایجڈ ہیں، آپ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. جب آپ سوالات کرتے ہیں تو ہم اپنے جو ہمارے کیا نام ہے اسکالرس ہیں ان سے بات کرتے ہیں، ان سے سمجھتے ہیں، تو میری بہت مطلب بلکہ ایمان میں مضبوطی آتی ہے کہ بتائیے کتنا زبردست یہ مذہب ہے گا. حسین بھائی ایک منٹ سنیے. آپ نے سچ والا جی سے پوچھا کہ عرب میں قرآن لکھا، تو آپ نے جو لاجیکل کوشچن کیا کہ یہ قرآن کس نے لکھا، یہی سوال پوچھے نا آپ نے. جی مطلب اللہ کی طرف سے نہیں آیا اور عربوں نے اگر لکھا ہے تو لیکن میرا سچ والا جی سے یہ سوال تھا، وہ کہہ رہے ہیں یہ قرآن عربوں نے لکھا ہے، تو ہم نے یہ پوچھنا چاہا کہ کس عرب نے لکھا ہے، اس کا نام کیا تھا جو اس کا کاتب ہے، آتھر ہے. ایگزیکٹلی آپ یہ جو کوشچن کر رہے ہیں یہ بالکل غیر جانبدار کوشچن ہے آپ کا. ایسے ہی کوشچن آپ ان وضو کے سوال پہ نہیں کر رہے، آپ یہاں آپ عقیدے میں چلے گئے. کتنی اچھی لاجیکل سوچ ہے آپ کے پاس جو آپ نے پہلا ہی کوشچن کی. پھر کس نے لکھا؟ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن عرب نے لکھا ہے اور اللہ رب العزت کا کلام نہیں ہے، تو وہ اس کی دلیل دے رہے ہیں کہ بس عرب نے لکھا ہے. لیکن کس عرب نے لکھا ہے، کس زمانے میں لکھا گیا؟ کیونکہ ہمارے پاس جو قرآن موجود ہے الحمدللہ اس کی شروع سے لے کر آج تک کی تاریخ موجود ہے. میرے بھائی سنیے آپ اتنا تیز بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، دھیرے دھیرے چلیے. آپ نوجوان ہیں، تیز دوڑ رہے ہیں، میں بوڑھا ہو گیا ہوں بھائی، میں آپ کی طرح دوڑ نہیں سکتا. دھیرے دھیرے چلیے. دیکھیے جب میں نے کہا کہ قرآن کو عربوں نے لکھا تو آپ نے یہ فرمایا کہ جو ہے کون سے عرب نے لکھا. میں نے تو یہ کہا ہی نہیں، کسی ایک عرب کا نام نہیں دیا. نام تو میں لیا ہی نہیں بھائی. ایک عربی کتاب کو عربوں نے نہیں تو کیا جاپانیوں نے لکھا ہے، روسیوں نے لکھا ہے، چینیوں نے لکھا ہے، افریقیوں نے لکھا ہے. کس نے لکھا؟ ظاہر بات ہے عربی کتاب کو عربی لکھنے والے عربی ہوں گے، اس میں کیا شک ہے. ایک کتاب جو عربی میں ہے اس کو لکھنے والے عرب نہیں تو اور کون ہوں گے؟ یہ بتائیے کون ہوں گے؟ جی فرمائیے. ڈبیٹ میں سن رہے تھے کہ آپ نے عربی پڑھی ہے، تو ماشاءاللہ آپ کو ایک خصوصیت ہی معلوم ہوگی کہ عرب کا حافظہ بہت مضبوط تھا، جس کی وجہ سے وہ چیزوں کو بہت جلدی اور بہت دیر وقت تک یاد کر رکھتے تھے. تو ان کی ایک خاصیت یہ تھی، ان کو یہ نام تک پتا ہے کہ عرب میں سب سے پہلے بت پرستی کس نے شروع کی تھی. اس کا نام ہم نے کیا بولا؟ عمرو بن لوحی. تو جب ان کو اس کا نام پتا ہے، وہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے کا ہے، تو آپ یہ نام تو آپ کو ظاہر سی بات ہے پتا ہوگا کہ کس نے لکھا ہے، کس زمانے میں لکھا گیا ہے، کون سی ہجری اور کون سی صدی عیسوی تھی. یہ سب تو پتا ہوگا نا. باتیں نہ کریں. اگر آپ کے پاس کہنے کو یا تو قرآن کی کوئی ایک آیت ہے جس کی بنیاد پر بات کریں تو میں آپ کے ساتھ سچ چلوں گا. آپ رٹی ہوئی جو مدرسوں میں جو ہے جو رٹائی جاتی ہیں وہ باتیں مجھے نہ سنائیے. نہیں ہم آپ کو سنا نہیں رہے، ہم آپ سے بس یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ کس زمانے میں کب لکھا گیا. اگر آپ دعویٰ کر رہے ہیں، دیکھیے یہ آپ کا دعویٰ ہے، یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ عربوں نے لکھا ہے، تو اس کو ثابت کرنا ہے آپ کو. اب سنو نا ذرا سن تو لو. یہ عربوں نے نہیں تو کیا آپ کی اللہ نے جو ہے زمین پر آ کر اپنے ہاتھوں سے لکھا. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دعویٰ تو آپ کا ہے، میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کتابیں زمین پر لکھی جاتی ہیں، ان کو لکھنے والے انسانی ہاتھ ہوتے ہیں. انسان نے اپنے ہاتھوں سے روشنائی بنائی ہوتی ہے، وہ اپنے ہی ہاتھوں سے لکھتا ہے اور اپنے ہی ہاتھوں سے وہ دوسرے انسانوں تک پہنچاتا ہے اور انہی انسانوں کے ذریعے سے یہ ہم تک پہنچتی ہے. یہ ہے کتاب کی کہانی. جی دیکھیے ستوالا جی اس پر ہم کو ایک بات کہنی ہے. ہم کو یہ مطلب آپ سے یہ شیئر کرنا ہے کہ اللہ رب العزت کا قرآن کے بارے میں کیا موقف ہے. دیکھیے اللہ رب العزت اس کائنات کے خالق ہیں، تو اللہ رب العزت خود براہ راست اترے زمین پر اور قرآن ہاتھ پہ دیں لوگوں کے، تو یہ تو عقلی طور پہ بھی ثابت نہیں ہوتا کہ بادشاہ جو ہوتا ہے اگر اپنے سلطنت میں کوئی دیکھا. آپ رٹی باتیں نہ سنائیں پلیز. اتنی تیز دوڑنے سے آپ کچھ بھی ثابت نہیں کر پائیں گے. دھیرے دھیرے چلیے. ایک بات ہم آہستہ کیونکہ آپ نے یہاں پر میں ایک جملہ بولتا ہوں، یہاں پر آپ 10 جملے داغ دیتے ہیں. اس سے تو بات جو ہے نہیں بنی، کیونکہ آپ کے جتنے بھی جملے ہیں وہ عقیدہ ہے جو آپ کو کسی طرح سے آپ کے دماغ میں ٹھونسا گیا ہے. نہیں، یہ عقیدے سے بات نہیں بنتی. آپ عقل کی بنیاد پر دیکھیں. میں نے آپ سے یہ کہا کہ کتابیں زمین پر لکھی جاتی ہیں، لکھنے والے انسانی ہاتھ ہوتے ہیں. انسانی ہاتھوں ہی کے ذریعے دوسرے انسانوں تک پہنچتی ہیں. یہ کوئی دعویٰ نہیں ہے، یہ وہ حقیقت ہے، یہ وہ بدیہی معاملہ ہے جو ہر انسان سمجھ سکتا ہے. لیکن اس سے ہٹ کر آپ جو فرماتے ہیں کہ نہیں یہ کتاب جو ہے آسمان سے آئی ہے، جو آسمان پر ایک بابا رہتا ہے جس کا نام ہے اللہ، جو 7ویں آسمان پر براجمان ہے، وہ اس نے اپنے ایک جو ہے فرشتے جبریل کے ذریعے سے یہ کسی پوٹلی یا کسی طرح سے ڈال کر جو ہے اس نے اپنے نبی کو بھیجا. یہ وہ دعویٰ ہے جس کو ثابت آپ کو کرنا ہے، مجھے نہیں. دعویٰ میرا نہیں ہے، دعویٰ آپ کا ہے محترم.
जी ये दावा तो मेरा है, ये दावा तो हम मान रहे हैं कि क्या नाम है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कायनात को इसका सबूत देना है ना आपको जी जी कि आप देखिए ये जो अल्लाह है आपका जी जो जी बोला अल्लाह है, ये कायनात का खालिक है, इसको आपको साबित करना है। साबित कर सकते आप, कर सकते। देखिए हम तो इतने इंटेलेक्चुअल नहीं इस मामले में क्योंकि मेरी फील्ड, लेकिन हमको ये सबसे ज्यादा भी जानना था। देखिए ये इस बारे में बात हो जाएगी, हम पढ़ के आएंगे फिर, लेकिन हमें अभी आपसे ये जानना है कि आप ये कह रहे हैं कि एक अरबों ने लिखा है, तो इतना तो आपको जब ये दावा कर रहे हैं तो आपको ये तो जरूर मालूम होगा कौन सा अरब था, किस जमाने में था, क्या नाम था, और अगर अरब था तो उसके अब्बा का और दादा का भी नाम पता होगा। अरे जरा सुनो मेरे भाई, ये इस तरह की ला हासिल बातों से कुछ भी हासिल नहीं। मैंने आपसे ये कहा जरा अपनी अकल को जरा कभी तो एक थोड़ी सी खिड़की खोलो अकल की, अकल को बंद, उसके ऊपर ईमान चढ़ा हुआ है। इस तरह से बात नहीं बनती। आपकी सारी बातें ईमानियात से ताल्लुक रखती हैं, इनका अकल से कोई दूर का भी लेना देना नहीं। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि अरबी किताब को लिखने वाले अरब नहीं तो क्या जापानी होंगे? कुछ अकल लगाइए। एक है अरबी किताब, उनको लिखने वाले, मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ कि जापानी है, जाहिर बात है अरबी किताब को लिखने वाले अरब होंगे। एक जापान में एक जापानी जो है जबान में एक किताब आई हमारे सामने, वो पूछेगा भाई इसे कौन लिखा है, तो मैं कहूंगा जाहिर बात है जापानी जबान है, जापानी लिखेंगे। भाई एक जो है खत मेरे सामने आया जो कि हिंदी में लिखा हुआ है, देवनागरी में। अब आप पूछेंगे भाई इसको कौन लिखा है, तो एक ऑब्वियसली एक जो है लॉजिकल बात होती है, जाहिर बात है हिंदी में अगर कोई खत लिखा हुआ है तो कोई भी आदमी कहेगा हाँ भाई ये उस शख्स की तरफ से लिखा होगा जो हिंदी जानता है, जो हिंदी होगा, बस खत्म। इसमें इतना बड़ा कोई फलसफा नहीं है ना, एक दावा है, दावा हुआ कुछ नहीं है। लिखने वाले का नाम भी आपके पास होगा भाई, नाम कोई भी नहीं रहता, नाम कोई भी नहीं रहता। देखिए अगर कोई अरब, मिसाल तौर पे कोई अरब लिखता तो ऐसा नहीं कि अरबों ने किताबें नहीं लिखी हैं, लेकिन इतनी जामे तरीन किताब ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि आज भी इस पर स्टडीज हो रही है। और क्या नाम है, आज हम जो है जरा फुजूलियात से निकलकर हम काम की बातें करेंगे, ठीक है? अच्छा देखिए कि कुरान का एक बचकाना और नामाकूल चैलेंज है। वो चैलेंज क्या है कि इस जैसी कोई सूरत बना लाओ, जो कुरान जो है ये चैलेंज करता है। मेरे नजदीक ये चैलेंज एक इंतहाई बचकाना और नामाकूल है। इसके बारे में आप कुछ फरमाइए। ये आज का टॉपिक है, इस पर आपको कुछ कहना पड़ेगा। जी फरमाइए। आप मेरे मिसाल के तौर पे आप कुरान पे तनकीद कर रहे हैं, आपको कुरान नहीं, आप दुनिया की किसी भी चीज पे नहीं, क्रिटिसिज्म ही है, ये क्रिटिसिज्म है मेरे भाई, ये चैलेंज मेरे नजदीक। देखिए अच्छा ठीक देखिए, अगर आप कुरान कह रहे हैं कुरान का ये चैलेंज बचकाना है, आपका ये वर्ड बचकाना इस बात को झलका रहा है, आईना दिखा रहा है कि आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं। जब आप क्रिटिसाइज करेंगे, सबसे पहले इस बात को मुकम्मल होने दीजिएगा, सिर्फ इस बात को। जब आप किसी चीज को क्रिटिसाइज करते हैं तो क्रिटिसिज्म के दो लॉ हैं कि आप उस चीज के पस मंजर को जाने, और दूसरा क्या है कि आप खुद इस काबिल हों कि उस क्रिटिसाइज करने की काबिलियत रखते हो। ठीक है, मैं इस काबिल हूं। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप हैं तो जाहिर सी बात है, चलिए आपने एक लॉ पूरा कर लिया। अब इसका पस मंजर भी समझिए कि आप ये कह रहे हैं कि कुरान ये कह रहा है कि इस जैसी सूरह बना लो, तो ये कुरान की आयत किस पस मंजर में नाजिल हुई होगी, किस कॉन्टेक्स्ट में नाजिल हुई होगी? मुझे पस मंजर, मेरे सामने कुरान का मतन है, मैं उस पर बात कर रहा हूं। पस मंजर से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। कुरान का नुज़ूल 1400 साल पहले हुआ था, तो आपको वो चीज उसको नजरअंदाज आप कैसे कर सकते हैं? आप जरा सुनिए, ये कहानियां आपको मुबारक हो, मेरे सामने कुरान का मतन है, मैं मतन पर बात करता हूँ। जी बिल्कुल, आप मतन पे बात कीजिए, लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी समझना पड़ेगा कि कुरान किस आपके ऊपर तो नाजिल हो नहीं रहा है कि आपको कह रहे हैं कि ये मेरा मतन है। कुरान लिखा गया है, नाजिल कुछ भी नहीं हुआ, ये नाजिल। चलिए अच्छा, लिखा भी गया है, तो ये आपने तो लिखा नहीं है कि आप ये समझ जाएं कि हमने ये लिखा, ये लाइन मेरी लिखी हुई है तो हम इसको पढ़ के समझ जाएंगे। जिस जमाने में लिखा गया उस जमाने को भी तो समझिए। मेरे भाई, जमाने से हमारा इसलिए ताल्लुक नहीं है कि ये किताब आज हमारे हाथ में है, इसमें जो कुछ लिखा है, मैंने उसको कहा कि ये कुरान का ये चैलेंज इंतहाई जो है नामाकूल है और बचकाना है। मेरे इस सवाल का जवाब दीजिए आप। नहीं, कुरान का ये चैलेंज बिल्कुल नामाकूल और ना बचकाना नहीं है। तो आपको जो है इसमें कौन सी जो है माकूलियत नजर आई, जरा सुनिए। ये चैलेंज किससे कर रहा है? कुरान का लिखने वाला ये चैलेंज किससे कर रहा है? इंसानों से कर रहा है। ये चैलेंज इंसानों से कर रहा है। जी। अच्छा मुझे ये बताइए कि इंसान कौन? अरबी बोलने वाले, जापानी बोलने वाले, हिंदी बोलने वाले, किनसे है? कुरान तो सबको इंसान कहता है। कुरान क्या कहता है? रहमतन लिल आलमीन। आलमीन में क्या है? सभी इंसान को कहता है। ये कुरान जो है उनके लिए रहमत का पैगाम है। अरे मेरे भाई, ये रहमत का पैगाम कुरान नहीं है। आप इधर उधर की बातें मत करें। आपको जो भी कहना पड़ेगा, आप जो भी कहेंगे, कुरान की आयत जो है बतौर दलील पेश करनी पड़ेगी। कुरान रहमत का पैगाम कहीं भी नहीं लिखा है। इस तरह की बातें ना कीजिए प्लीज। बिल्कुल है मेरे भाई, आप कोई कुरान की आयत है आपके सामने जो कुरान जो है रहमत का पैगाम है? कहाँ लिखा है? अभी क्योंकि हम आपको एक मिनट सर्च करके बता रहे हैं।